बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, कुछ बड़ी अहम तरीन ख़बरें हैं जो आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत की समत और उसकी राह के तयन में बड़ा अहम किरदार अदा करने जा रही हैं। सबसे पहले तो शहबाज गिल साहब के हवाले से, और इस वक्त वो जेल में हैं, उनकी दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद हो गई थी। उनकी तबीयत की नासाजी के हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स हैं। अडयाला जेल से बहुत बड़ी खबर है और इस वक्त अदलिया पर नून लीग के हमलों का बाकायदा आगाज हुआ चाहता है और आला अदलिया पर हमले और आला अदलिया को प्रेशर में लाने की जो कोशिशें हैं वो इस वक्त नून लीग शुरू कर चुकी है। जबकि दूसरी जानिब जस्टिस काजी फाइज ईसा जो कि मुअज़्ज़ज़ जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी एंट्री भी हुई है। उस हवाले से भी एक डेवलपमेंट है। और शहबाज शरीफ, इस वक्त उनके हवाले से यह कहा जा रहा है कि वो मोदी सरकार के आगे लेटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं। ये 4-5 बड़ी खबरें हैं, इनका एक एक करके जायजा ले लेते हैं क्योंकि वक्त कम है और डेवलपमेंट्स ज्यादा हैं, तो इन सब को हम गो थ्रू कर लेते हैं। सबसे पहले तो जाहिर बात है, इस वक्त सैलाब की तबाहकारियों ने जिस तरह से पूरी कौम को हिलाकर रख दिया है और जो रिहैबिलिटेशन के एफर्ट्स हैं वो बड़े मुश्किल होने जा रहे हैं। रिकंस्ट्रक्शन बहुत मुश्किल होने जा रही है और इस वक्त पूरी कौम ही इस परेशानी में भी है, लेकिन साथ एक सियासी हलचल भी है, सियासी मामलात की ख़राबी भी है। तो पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से एक डेवलपमेंट सामने आई है और सैलाब मुतासरीन से इजहार यकजहती के लिए जो 6 सितंबर को हर साल हम यौम दिफा और यौम शहदा मनाते हैं, पिछले साल वाली GHQ की इस तकरीब बड़ी बेहतरीन तकरीब होती है, वहाँ पर मैंने शिरकत भी की थी। और इस मरकज़ी तकरीब को जो GHQ में होती है इसे मुलतवी कर दिया गया है और ज़ाहिर बात है कि इस सब के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के हवाले से DG ISPR ने कहा है कि सैलाब से मुतासरा भाइयों और बहनों की खिदमत जारी रखी जाएगी और इस सब के अंदर जो मामलात हैं वो इसे कैंसिल नहीं किया गया, पोस्टपोन किया गया है, यानी कि इसे इस दिन पर नहीं मनाया जाएगा। और एक वक्त पे ज़ाहिर बात है कि सैलाब की तबाहकारियाँ हों तो एक इज़हार यकजहती है ये, और सॉलिडारिटी में और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिनके ऊपर मामलात चल रहे हैं। आप देख लें कि जिस तरह से जो रोज़मर्रा के मामूलात को ऑब्वियसली हम सबको उनके अंदर कुछ तरमीम करनी चाहिए, कुछ तब्दीली करनी चाहिए और जिस तरह से भी हम मदद कर सकें। फंड्स दे नहीं सकते, फंड्स इकट्ठे करने में मदद करें। अगर कहीं पे आप देखते हैं कि पैकिंग में आप मदद कर सकते हैं, जो राशन जा उसमें आप कुछ भी वॉलंटियर कर सकते हैं। अपने शहरों में बैठकर आप यहाँ से सामान डिस्पैच करने वाली टीमों में शामिल हो जाएं। तो बहुत सी चीज़ें हैं और ये हर शख्स को मैं समझता हूँ कि अपने हिस्से की जो शम्मा है वो जलानी चाहिए। अब शहबाज गिल साहब जो है उनके हवाले से भी एक डेवलपमेंट है और इमरान खान साहब जो हैं उनके चीफ ऑफ स्टाफ, साबका चीफ ऑफ स्टाफ नहीं तो शिबली फराज साहब हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल की अडयाला जेल में तबीयत ख़राब हो गई है और शहबाज गिल को सीने में दर्द और सांस की तकलीफ बताई जा रही है। उनके चेकअप के लिए पिम्स अस्पताल की मेडिकल टीम अडयाला जेल भी पहुंची और जेल ज़राए का कहना है कि शहबाज गिल के मुकम्मल तिबी मुआयने के लिए उन्हें जेल के अस्पताल में मुंतकिल किया गया। तमाम जेलों में होता है ये। और यहाँ पर यह बताया गया है कि शहबाज गिल जो है उनकी जो ज़मानत की दरख्वास्त वो मुस्तरद हुई थी और उसमें एक दिन पहले जो फैसला महफूज हुआ, जब उसी दिन, वो तो अगले दिन सुनाया गया था, लेकिन उसी दिन इनके वकील ने ये बात कही थी कि शहबाज गिल अपने बयान के ऊपर माफ़ी मांगने के लिए भी तैयार हैं। लेकिन अब इस सब के अंदर ऑब्वियसली उनकी तबीयत के लिए सबकी नेक तमन्नाएँ, दुआएँ हैं और अल्लाह ताला उन्हें रूबा सेहत करे। और कोई ये ज़ाहिर बात तशवीश की सूरत हाल यह है कि जेल के अस्पताल से भी जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने भी पिम्स की टीम को बुलाना मुनासिब समझा। तो ऑब्वियसली हालात जो हैं वो इतने अच्छे नहीं हो सकते, लेकिन अल्लाह ताला से दुआ है कि उन्हें जल्द सेहत याबी अता फरमाए। अब यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है उसके अदलिया पर हमले और अदलिया को डिक्टेशन स्टार्ट हो चुकी है। मरीम नवाज़ ने शुरू कर दिए हमले और ये लोग इससे पहले सुप्रीम कोर्ट पर और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर चढ़ दौड़े हैं। और इसके साथ ही साथ जो वज़ीर कानून है वो डिक्टेट कर रहे हैं अदलिया को कि जी तौहीन अदालत के केस में सज़ा दिए बगैर कुछ नहीं हो सकता, सज़ा देनी होती है, यानी कि ये पक्का काम है कि जी सज़ा इमरान खान को मिलनी चाहिए। अब ये अजीबो गरीब बातें और अब नए
عدلیہ کو ایک اوورآل عدلیہ کی جو امیج ہے اسے خراب کرنے کے لیے سابق جج صاحبان پر بھی حملے پھر سے شروع کر دیے گئے ہیں. اور مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری انہوں نے الزام لگایا ہے کہ سابق چیف جسٹس سپریم کورٹ ثاقب نثار نے مجھے بالواسطہ کہا کہ میں نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف بیان دوں. اور یہ انہوں نے جیو کے پروگرام کے اندر شاہ زیب خانزادہ کے سامنے بات کی ہے کہ یہ مجھے یہ ساری آفر کی گئی اور چیف جسٹس خود کہہ رہا ہے. یہ ایک بہت بڑا ایکیوزیشن ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کے اوپر اور اعلیٰ عدلیہ کے اوپر ایک کیچڑ اچھالنے کے مترادف ہے اور اس طرح کے الزامات کے اوپر کارروائیاں بھی ہونی چاہیے. obviously وہ یہ جو الزام ہے یہ ایک سابقہ چیف جسٹس پر تو ہے لیکن اس وقت کا الزام ہے, اس حوالے سے الزام ہے جب وہ موجودہ چیف جسٹس تھے. تو اس ڈیزگنیشن پر بیسیکلی یہ الزام لگایا گیا کہ اس وقت کے چیف جسٹس نے طلال چودھری کو یہ کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف بیانات دیے جائیں. تو یہ ایک بڑی الارمنگ ڈیولپمنٹ ہے. وہیں دوسری جانب ایک اور خبر بھی ہے کہ سپریم کورٹ نے آئندہ ہفتے کے لیے ججز کے روسٹر کو جاری کر دیا ہے اور اعلامیے کے مطابق آئندہ ہفتے کے لیے ایک 3 رکنی جبکہ دو رکنی بینچ تشکیل دیے گئے, یعنی کہ ٹوٹل 3 ہیں, ایک میں 3 اور 2 بینچز کے اندر 2 ججز جو ہیں وہ شامل ہوں گے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس منصور علی شاہ پر مشتمل 3 رکنی بینچ تشکیل دیا گیا ہے اور یہ ایک بڑا اہم ترین بینچ ہونے والا ہے اور اس کے اندر یہی کہا جا رہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ایک واپسی ہے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں ان کے حوالے سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ یہ ان کا ایک ریٹرن ہے. لیکن اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی اس طرح کی بات کرنا کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے ٹف ٹائم, یہ نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ عدلیہ کا احترام کر رہے ہیں تو اکراس دی بورڈ کریں, جس طرح خان صاحب نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا. انہوں نے کہا کہ ہم تو قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کیس بنانے نہیں چاہتے تھے, یہ تو فروغ نسیم صاحب نے ان کے خلاف ریفرنس بنوایا اور کس کے کہنے پہ obviously انہوں نے اشارہ دے دیا کہ کون خائف تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اب ناظرین کرام اس سارے معاملے کے اندر آپ کو پتا ہے کہ کس طرح سے اس وقت جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ پیاز اور ٹماٹر اور سبزیوں کے لیے سیلاب کا ظاہری بات ہے ایک آڑ ہے اور سیلاب کی ایک وجہ بھی ہے اور ایک ریزن بھی ہے. اس میں انڈیا کے ساتھ ٹریڈ جو کہ 5 اگست 2019 کے بھارت کے غیر قانونی اور عجیب و غریب سے جو اقدامات تھے مقبوضہ وادی کے لوگوں کے خلاف اور حیثیت کو تبدیل کر دیا گیا, ایک بہت بڑا بلو تھا اور اسے ہم آج تک نہیں بھولے. اس کے بعد جس طرح سے مقبوضہ وادی کو دنیا کی سب سے بڑی انسانی جیل بنا دیا گیا وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. پاکستان کا موقف بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے اور ان کے کچھ بھی کیے بغیر, ان کے ٹس سے مس ہوئے بغیر اگر ہم اپنے موقف سے پیچھے ہٹتے ہیں, اس میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اگر ابھی یہ بات سامنے آتی صرف مفتاح اسماعیل صاحب کی پسندیدگی اس بارے میں کہ ہمیں پیاز ٹماٹر منگوا لینا چاہیے تو پھر بھی سمجھ آتی تھی. لیکن اس سے پہلے یہی حکومت ہے جس نے ٹریڈ منسٹر تعینات کرنے کا کابینہ نے فیصلہ کیا کہ بھارت کی ایمبیسی کے اندر ہم اپنا ٹریڈ منسٹر لگا دیں گے. تو یہ ساری چیزیں پھر بہت سے شکوک و شبہات کو بھی جنم دیتی ہیں, یہ ساری چیزیں بہت سے سوالات کو بھی جنم دیتی ہیں. اب یہاں پر شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ آئی تھینک انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی فار کنڈولینسز اوور دا ہیومن اینڈ مٹیریل لاسز کازڈ بائی فلڈز, کہ انہوں نے جو جانی اور مالی نقصان کے اوپر مجھ سے تعزیت کی ہے. ود دیئر کریکٹرسٹک ریزیلینس دا پیپل آف پاکستان شیل انشاءاللہ overcome the adverse effects of this natural calamity and rebuild their lives and communities. اور پاکستان کے لوگ انشاءاللہ اپنے عزم اور ہمت سے, ظاہری بات ہے وہی ساری باتیں, لیکن اس سب کے اندر نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا ہے جو کہ ایک سیریمونیل شکریہ ہوتا ہے جب بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. اور یہ خان صاحب نے بھی بھارت کے اندر اس طرح کے کوئی حادثات ہوئے تو اس سب کے اندر بہت بڑے پن کا مظاہرہ کیا تھا بطور وزیر اعظم, اور تمام تر خراب حالات کے باوجود کیونکہ یہ آپ کا ظرف ہوتا ہے تو اس وقت عمران خان صاحب نے بھی اسی طرح سے افسوس کا اظہار بھی کیا تھا. ایون وبا کے دوران آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کی طرف سے مدد کا بھی ہاتھ بڑھا دیا گیا. یہ تو ان کا ظرف تھا کہ انہوں نے مدد نہیں لی, اپنے بندے مرنے کے لیے چھوڑ دیے. ہم تو تیار بیٹھے تھے ان کی مدد کے لیے بھی جب وبا نے بھارت کو گھیرا, تو وہ ٹائم ذرا یاد کریں. تو لیکن اس سب کے اندر شہباز شریف صاحب کے اس ٹویٹ سے سوالات اس لیے کھڑے ضرور ہو رہے ہیں کیونکہ مفتاح اسماعیل کی سٹیٹمنٹ اور بھارت کے اندر ٹریڈ منسٹر کی تعیناتی کے وفاقی کابینہ کی یہ 3 سیریز میں اسے جب آپ اس لینس سے دیکھیں تو پھر بہت سے لوگ جو ہیں وہ بہت سے سوالات ضرور کھڑے کر دیتے ہیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.